बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीस नॉलेज टीवी। नाज़रीन, आपके मसाइल जो आप हमें अरसाल करते हैं मुख्तलिफ़ अंदाज़ में, जैसे मैसेज के ज़रिए आते हैं, व्हाट्सएप पे हमारे पास सवाल आते हैं, कमेंट बॉक्स में आते हैं, उनके सवालात के जवाब के लिए मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर मोहम्मद अहमद ताहिर साहब, जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं। हम उनसे आज के इस प्रोग्राम में आपके भेजे हुए सवालात के जवाब लेंगे। आज के प्रोग्राम का मौजू है नमाज के मसाइल। हमारे पास कुछ सवालात मौजूद हैं जो आपने हमें भेजे हैं, आइए उनसे पूछते हैं। सबसे पहले उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अपना वक्त निकाला। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर, हमारे पास सवाल जो आए हैं, पहला सवाल है कि जमात में शामिल होने का तरीका क्या है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ पीस नॉलेज टीवी की मुकम्मल इंतज़ामिया को और आपको कि आपने बहुत अच्छा ये सिलसिले का आगाज़ किया है। जहाँ तक सवाल के जवाब में मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जैसे आप मस्जिद में आते हैं और जमात शुरू हो चुकी हो तो आप शामिल हों और नियत कीजिए। पहले नियत करने के बाद इमाम जिस भी रुकन में मौजूद है, क़याम में है, रुकू में है, सजदा में है या तशहुद में है, तो नियत करने के बाद आपने तकबीर ऊला कही, अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांधने, चूँकि नमाज में क़याम फ़र्ज है। ठीक है। अगर तो इमाम ऑलरेडी क़याम की हालत में है, ठीक है, तो हम उसी तरह ही सिर्फ तकबीर ऊला कहेंगे, सही। तकबीर ऊला कहकर और हम हाथ बांध लेंगे। सही। और फिर आगे क़याम के बाद जो भी उसमें रुकू आएगा, सजदा, हम चलते जाएंगे। अगर इमाम साहब क़याम के अलावा किसी और रुकन में है, इसके अलावा क्या बनता है कि इमाम साहब रुकू में होंगे। सही। इमाम साहब कौमा, जो रुकू के बाद जो खड़े होते हैं, कौमा कहते हैं, या सजदे में होंगे, ठीक है, या आखिरी तशहुद में या दिनवी तशहुद में। तो उसमें क्या करना है कि आप मिले, नियत की और तकबीरुल हाथ उठाए, ऐसे इशारा किया, यानी क़याम का फर्ज पूरा किया, साथ ही रुकू में चले जाएं, या अगर रुकू में खड़े हैं, या फिर आगे सजदे में चले जाएं, या आगे आप तशहुद में चले जाएं। अगर तशहुद में बैठे हैं तो फिर उन्होंने सिर्फ इशारा करना है। हाँ, तकबीर उला कही, अल्लाहु अकबर, तो ये हाथ बांधे, फिर नीचे अल्लाहु अकबर कहते हैं, तशहुद में बैठ जाना है। तो उसी से आप कंटिन्यू कर लेंगे। फिर अब अपनी रकतों के हिसाब लगा लें, जितनी रकतें आपने पाल ली वो हो गई, और बाकी रह जाएंगी वो आप पूरी कर रहे हैं। जी, अगला सवाल ये है कि अगर एक रकत रह जाए, मतलब बंदा अगर दूसरी रकात में शामिल होता है, तो एक रकत रह जाने वाले का क्या तरीक़ा होगा? सलाम फेरने के बाद वो कहाँ से शुरू करेगा और क्या पढ़ेगा? बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल है। याद रखिए नाजरीन, हमारी नमाजों की 3 अक़साम बनती, 2 रकातों वाली, 3 रकातों वाली, या 4 रकातों वाली। ठीक है, ठीक हो गया जी। अब सिंपल, जब हम शामिल हुए तो आपकी एक रकत रहती है। जैसे ही इमाम साहब ने एक तरफ सलाम फेरा तो दूसरी जब फेरने शुरू करेंगे तो आप तकबीर उला अल्लाहु अकबर कहकर खड़े हो जाएंगे। तो आपने पहली रकत जैसे पढ़ते हैं, ठीक है, जो अगर आपकी एक रकत रहती है, पहली रकत, तो जैसे हम नमाज का आगाज करते हैं वैसे ही अदा करनी है कि आप खड़े हुए। सही। तो पहले हम क्या पढ़ते हैं? पहले में सना पढ़ते हैं, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका। सना पढ़ी, फिर तावुज़, औज़ु बिल्लाह, फिर बिस्मिल्लाह, फिर सूरह फातिहा, और फिर सूरत मिलाएंगे, फिर आगे रुकू और 2 सजदे, फिर आप बैठ जाएंगे। क्योंकि आपकी ये जो तकबीर ऊला से लेकर 2 रकतों तक एक रकत पूरी हो गई। ठीक है। फिर आप आखिरी अत्तहियात जो पढ़ते हैं, अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु, फिर आगे दुरूद इब्राहिमी और सलाम फिर के। और अगर किसी की 2 रकतें रह जाएं, मतलब अगर 2 रकतें रह जाएं और वो दरमियान वाली तहत में बैठ गया आके, या तीसरी रकात में शामिल हुआ, उसकी 2 रकतें रह गई, तो उसका क्या तरीक़ाकार होगा? जी, बहुत ये भी बड़ा समझने से ताल्लुक़ रखने वाला ये सवाल है। तो याद रखिए, इस सवाल के जवाब को समझने के लिए यूँ रखिए कि बुनियादी कायदा कि हमारी शरीयत में हर 2 रकत के बाद तशहुद ज़रूरी है। ये आप उसूल याद कर लें नाजरीन, कि हर 2 रकत के बाद तशहुद ज़रूरी है। ठीक है। कंसेक्टिव 2 से ज़्यादा, 3 रकतें कंसेक्टिव नहीं आ सकती, इकट्ठी नहीं आ सकती। जैसे आपके सवाल में अब इसकी 2 सूरतें बनती हैं। अगर आपकी 2 रकतें रहती, अब इसमें क्या है? ज़ोहर, असर और इशा, ये 4 रकतों वाली है। पहले इसको समझ लीजिए। अगेन, ज़ोहर, असर और इशा, ये 4 रकतों वाली है।
ٹھیک ہے۔ اب اس میں دیکھیے کہ آپ جب آئے تو یہ 2 ہو چکی ہیں، صحیح، ٹھیک ہو گیا، آپ تشہد میں ملے صحیح، یا تیسری میں ملے، ٹھیک ہے، اب تیسری آپ نے امام سے پڑھ لی، چوتھی آپ نے امام سے پڑھ لی۔ پڑھ لی، اب اگین وہی کہ اب آپ جب کھڑے ہوئے تو آپ نے پہلی پڑھنی ہے، پہلی پڑھنی، پہلے آپ نے پہلی پڑھنی، پہلی پڑھنی ہے، تو پہلی کیسے پڑھتے ہیں؟ سبحانک اللہ شروع کریں گے، پھر تعوذ، تسمیہ، فاتحہ اور سورت ملا لیں گے، پھر آگے آپ کیا کریں گے؟ سجود کریں گے۔ ٹھیک ہے، آپ جو دوسری آپ کی رہ گئی تھی، ٹھیک ہے، یہ سمپل مغرب میں سوری ظہر، عصر اور عشاء میں جیسے آپ 2 پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، کھڑے ہو کے 2 پڑھ لینی ہے۔ 2 پڑھ لیں گے، دوسری میں کیا پڑھتے ہیں؟ فاتحہ شروع کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں، سورت پڑھی اور رکوع اور سجود، پھر آخری اتحیات، سلام پھر گئے۔ اسلام پھر اب آ جائیے مغرب۔ مغرب کا اصول میں نے جو پہلے جملہ بولا تھا، ہر 2 کے بعد کیا ہے؟ تشہد، تشہد ہے۔ اب مغرب میں دوسرا تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے، اب آپ اس کی ہیں ہی 3 ہیں، تو اب آپ نے پڑھی 1 ہے، تیسری والی، ٹھیک ہے، اب آپ کی 1 امام کے ساتھ ہو گئی، تو جب آپ نے کھڑے ہو کے پہلی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، پڑھنے کے اعتبار سے آپ کی پہلی ہے، پہلی میں کیا پڑھتے ہیں؟ ثنا، تعوذ، تسمیہ، فاتحہ اور سورہ ملا لی، پھر آپ کا رکوع اور 2 سجود۔ اب آگے چونکہ وہ اصول یاد رکھنا ہے، ہر 2 کے بعد تشہد ہونے ہیں۔ تشہد ہونا ہے، ٹھیک اب ہے، 1 آپ نے امام سے پڑھ لی، 1 آپ نے اکیلے پڑھ لی، کتنی ہو گئی؟ 2، 2۔ اب آپ نے اتحیات بیٹھ جانا ہے، ٹھیک ہو گیا، پھر اب اتحیات کتنی پڑھیں گے ہم؟ آدھی پڑھیں گے، ٹھیک۔ قاعدہ اولا کہتے ہیں، آدھی اتحیات پڑھنی ہے۔ عبدہ و رسولہ پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر ہو جائیں گے، پھر اینڈ پہ 1 پڑھنی ہے۔ یعنی مغرب میں اگر آپ نے 1 آخری امام سے پڑھی ہو، پہلی 2 رہ جائیں تو اس میں 1 پڑھنی ہے، 1 پڑھی، پھر اتحیات بیٹھ گئے، پھر 1 پڑھ لی۔ وہ 1 جو ہم پڑھیں گے وہ پہلی پڑھیں گے، ہاں، شروع آپ سے جب بھی آپ نے شروع کرنی ہے، خواہ آپ کی 1 ہے، خواہ آپ کی 3 ہے یا 4 ہے یا 1 ہے، آپ نے آغاز پہلی سے کرنا، ثنا والی سے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اگر چوتھی رکعت میں شامل ہوتے ہیں تو پہلی 3 رہ گئی ہیں، ہاں تو یہ بھی بتا دیں کہ یہ ساتھ میں بالکل، یہ بھی اگر آپ وہ اصول اگین میں سوال کے جواب میں عرض کروں گا کہ وہی بات اصول یاد رکھیے، ہر 2 رکعت کے بعد اتحیات بیٹھے، ہر 2 ناظرین آپ بھی دوہرا لیجیے گا، آپ کو یاد ہو جائے، ہر 2 رکعت کے بعد تشہد ضروری ہے۔ ضروری ہے، اب آپ وہی ظہر، عصر اور عشاء کی نمازیں ہو رہی ہیں، جس میں 4 رکعتیں ہیں، آپ نے یہ والی امام سے پڑھ لی، اب آپ کے رہ گئے 3، اگین وہی آپ کھڑے ہوئے، آپ نے پہلی پڑھنی ہے، کیسے پڑھیں گے؟ ثنا، سنا، تعوذ، تسمیہ، فاتحہ، سورت، رکوع اور سجود۔ اب آپ اگین وہی کہ پہلے آپ نے 1 امام سے پڑھ لی ٹھیک ہے، اور 1 آپ نے اکیلے پڑھ لی، پڑھ لی، کتنی ہو گئی؟ 2۔ تو کیا کریں گے؟ تشہد بیٹھیں گے، چونکہ ہر 2 کے بعد ٹھیک ہے، ہر 2 کے بعد اتحیات بیٹھنا، اتحیات بیٹھنی ہے۔ صحیح، اب 1 آپ نے امام سے پڑھ لی، ٹھیک ہے، 1 آپ نے اکیلے پڑھ لی، اکیلے پڑھ اب لی، پڑھنے کے اعتبار سے یہ پہلی ہے، پہلی ہے، مگر نمبر چونکہ 2 پورے ہو گئے ہیں اس کے، 2 پورے ہو گئے، اب آپ نے اتحیات بیٹھ جانا، عبدہ و رسولہ ٹھیک ہے، کے بعد، اب باقی آپ کی 2 رہ گئی ہیں، 2 رہ گئی، اب اگین آپ اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیں گے، اب آپ پڑھنے کے بعد دوسری پڑھیں گے، دوسری میں کیا پڑھتے ہیں؟ فاتحہ، فاتحہ، سورت، سورت، رکوع، سجود، پھر تیسری والی کھڑی چلیں، ٹھیک ہے، 2 یہ الگ سے پڑھنی 2، ٹھیک ہے، لیکن اب تیسری ہے تو تیسری میں کیا پڑھتے ہیں؟ صرف فاتحہ پڑھنی ہے، صرف فاتحہ پڑھنا، یعنی شروع کیے ہی فاتحہ پڑھ کے اللہ ضالین آمین اللہ اکبر، پھر رکوع میں گئے، پھر 2 سجدے کیے، آخری اتحیہ آپ نے پوری پڑھ کے سلام کر دیا۔ اور اگر ہم آخری اتحیہ میں شامل ہوتے ہیں تو 4 رکعتیں ہماری رہ گئی ہیں یا 3 رہ گئی ہیں تو پھر کیسے پڑھیں؟ بالکل سو سمپل، اگر آپ کوئی بھی نماز ہے، جی جی، نماز پنج جگانہ میں سے کوئی نماز ہے، جمعۃ المبارک کی نماز ہے، عیدین میں سے کوئی نماز ہے، یا تراویح یا تسبیح، کوئی بھی نماز ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ نے آخری اتحیات میں شمولیت اختیار کی تو سمپل جو بھی آپ نماز پڑھ رہے ہیں اس کو آپ نے اسی طرح ہی ادا کرنا ہے۔ صحیح ادا کریں، اگر آپ فجر میں آتے ہیں ٹھیک ہے، آخری اتحیات تھی تو سو سمپل، جب امام صاحب سلام پھیریں گے آپ نے کھڑے ہو کے ایسے ہی 2 پڑھنی ہے جیسے آپ اکیلے پڑھتے، صحیح، ٹھیک۔ ہاں، وہ ہے کہ جب آپ تشہد میں مل جاتے ہیں تو آپ کو نماز میں شمولیت کا ثواب پا لیتے ہیں، مل جاتا ہے۔ اب اسی طرح ظہر کے 4 ہیں تو آپ سمپل، چونکہ آپ آخری اتحیات میں ملنے ہیں، آپ نے 4 ایسے ہی پڑھنی، اسی ترتیب اسی طریقے کے مطابق جیسے آپ 4 فرض پڑھتے ہیں، مغرب کے 3 فرض، باقی نماز ایسے آپ جیسے جو رکعتیں ہوں گی ایسے آپ نے پڑھ لینی ہے۔
नाज़रीन, जमात में शामिल होने का तरीका आपने सीख लिया होगा और बड़ा आसान तरीके से अल्लामा साहब ने बता भी दिया है, समझा भी दिया है। आप अपना कोई और सवाल पूछना चाहें तो हमारे कमेंट बॉक्स में और दिए गए नंबर पर आप पूछ सकते हैं। देखते रहिए पीस नॉलेज टीवी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।